इब्लीस बहुत ही ज़्यादा घबराया हुआ था, वो बहुत ही ज़्यादा डर चुका था। तो उसकी इस हालत को देखकर दीगर शयातीन ने, यानी जो उसके सिपाही थे, उन्होंने इससे सवाल किया, ए हमारे सरदार, आखिर माजरा क्या है कि आप इतने ज़्यादा घबराए हुए हो? तो इब्लीस ने उनसे जवाब में इतना कहा कि वाह हो तुम पर, कल रात से मैं दीगर आसमानों तक नहीं जा पा रहा हूँ, मेरी सातों आसमानों तक की रसाई को छीन लिया गया। यकीनन इस ज़मीन पर कोई ऐसा वाक़या रूहनुमा हुआ है, कोई ऐसा वाक़या पेश आया है जो आज से पहले इस दुनिया में कभी नहीं हुआ। लेकिन आखिर वो कौन सा वाक़या था जिसने इब्लीस जैसी हस्ती को झिझोड़ कर रख दिया? आइए जानते हैं इस वाक़ये की हकीकत इस वीडियो में। इवन दो इब्लीस को उसकी नाफरमानी की बिना पर अल्लाह ने उसे जन्नत से बेदखल कर दिया था, लेकिन अभी भी वो 7 आसमानों तक सफर कर सकता था। और इसीलिए जमीन पर जो फॉर्च्यून टेलर्स हुआ करते हैं, वो इन शयातीन के जरिए पहले वो अपने नफ्स का सौदा करते हैं और इन शयातीन से आसमानी बातें जो गैबी होती है उन्हें जानकर लोगों पर अपना डोमिनेंस इख्तियार करते हैं। यानी एक गिरोह ऐसा है जो कुछ ऐसे इल्म को जानता है जो अवामुन नास नहीं जानती है, और उसी की बिना पर वो अवामुन नास को अपने पपेट्स की तरह कंट्रोल करता है। और इसी ग्रोह को हम सीक्रेट सोसाइटीज का नाम देते हैं, यानी वो सोसाइटी जो अवामुन नास को अपने इशारों पर नचाता है। लेकिन इब्लीस को पहला शौक उस वक्त लगा जब जनाब ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम की विलादत हुई, और इस अजीम मौके पर इब्लीस से 7 में से 3 आसमान की रसाई को ख़त्म कर दिया गया। यानी अब जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद वो सिर्फ 4 आसमानों तक जाया करता था। लेकिन कुछ ऐसा भी वाक़या पेश आया कि अब 7 आसमानों की रसाई इब्लीस से छीन ली गई। जी हाँ, ये वाक़या और कुछ नहीं बल्कि विलादत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी। ये मौका इंसानों के लिए मुबारक तो था, लेकिन शयातीन के लिए अज़ाब इलाही से कम नहीं, जिसकी एक सूरत ये भी थी कि इंसानियत ने आसमानों में सितारों की बेहदी हसीन बरसात देखी। जब इतने सारे सितारों को कुरैश ने टूटते हुए देखा तो उन्हें यह लगा कि कहीं कयामत तो नहीं आ गई, जो अहले किताब हमसे कहा करते थे। तो वो लोग घबराकर अम्र इब्न उमैया के पास गए, जो दौरे जाहिलियत का एक बहुत ही बड़ा नजूमी था, और उससे यही सवाल किया कि इतने सारे सितारे एक साथ टूट रहे हैं, तो हमें बताइए कि कहीं कयामत तो नहीं आ गई। तो उसने जवाब में क्या कहा कि तुम उन सितारों को देखो जो रास्ता दिखाते हैं और जिनके जरिए तुम सर्दी और गर्मी के मौसम को जान लेते हो। अगर वो सितारे टूटे हो तो यानी क़यामत आ गई है, और अगर वो सितारे बाकी है तो इसका मतलब ये है कि ज़रूर इस ज़मीन पर बेहद ही अहम वाक़या पेश आया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मौके पर इसी तरह के हैरतनाक वाक़े पेश आए। वो जिसने क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू का नारा बुलंद किया, उनकी और उनके दीन की हक़ानियत की यही सबसे बड़ी दलील है कि उनके विलादत के मौके पर इबादत गाहों में कोई बुत ऐसा ना था मगर ये कि वो अपने मुंह के बल औंधा गिर गया। इतना ही नहीं, उस रात कसरा का महल लरसने लगा और उसके 14 बुर्ज गिर गए, सावा की झील खुश्क हो गई और वादी समावा के दरिया में सैलाब आ गया। उस रात ईरान के सबसे बड़े टेम्पल में जो आग पिछले हजारों सालों से जल रही थी वो अचानक बुझ गई। जो ईरान का बादशाह था उसने अपने ख्वाब में देखा कि कुछ ऊंट बड़े पैमाने पर दरियाए दजला को पार करके उनकी यानी फारस की सरहदों में दाखिल हो रहे थे। उस रात कसरा के बादशाह का ताज बीच से 2 हिस्सों में टूट गया और दजला नदी का पानी शहर में दाखिल हो गया, और हिजाज से एक ऐसा नूर नमूदार हुआ जो मशरिक तक जा पहुंचा, और दुनिया में जितने भी बादशाह थे उन सब का तख्त उलट गया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से उस रात हर बादशाह से बोलने की सलाहियत को ले लिया गया और हर बादशाह खामोश हो गया। काहिनों का इल्म छीन लिया गया और जादूगरों का जादू बेअसर कर दिया गया। इनके साथियों ने इन्हें तन्हा छोड़ दिया और कुरैश की अजमत बढ़ गई और उन्हें लोग आलुल्लाह कह के पुकारने लगे। आलुल्लाह यानी वो लोग जो बैतुल हराम यानी अल्लाह के घर में रहा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मौके पर खुद बीबी आमिना सलामुल्लाह अलैहा ने ये जुमले इरशाद फरमाए कि बेशक
میرے بیٹے نے اس دنیا میں آ کر سب سے پہلے زمین پر ہاتھ رکھا، پھر اس نے اپنے سر کو آسمان کی جانب بلند کیا تو اس سے ایک ایسا نور نمودار ہوا جس کے بنا پر ہر چیز روشن ہو گئی۔ میں نے اس عالم میں کسی کی آواز سنی جو یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کے ذریعے تمام انسانوں کے سید و سردار کی ولادت ہوئی، بس ان کا نام محمد رکھیے۔ پھر جناب عبد المطلب علیہ السلام کو وہاں لایا گیا تاکہ وہ بھی اس بچے کی زیارت کر لے۔ جب یہ خبر جناب عبد المطلب علیہ السلام کو پہنچی کہ اس بچے کی آمد پر، اس کی ولادت پر کتنے عظیم واقعات پیش آئے، تو انہوں نے اس بچے کو خانہ کعبہ کی ستونوں کے حوالے کر دیا اور ان کی شان میں کچھ ایسے اشعار فرمائے کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے مجھے یہ طیب و طاہر بچہ عطا کیا، جو اپنے گہوارے میں تمام عالم کا سردار ہے۔ اس موقع پر ابلیس خوف زدہ ہو گیا اور آخر ایسا کیا ماجرا ہوا ہے، اسے جاننے کے لیے اس نے اپنے سپاہیوں کو یعنی دیگر شیاطین کو اس نے جمع کر دیا۔ ابلیس کی اس حالت کو دیکھ کر دیگر شیاطین نے اس سے سوال کیا کہ آخر ایسا کیا ماجرا پیش آیا ہے جس کے بنا پر آپ اتنا زیادہ خوف زدہ ہو۔ ابلیس نے ان سے جواب میں کہا کہ وائے ہو تم پر، تم یہ نہیں دیکھتے کہ کل رات سے میں دیگر آسمانوں تک نہیں جا پا رہا ہوں؟ یقیناً اس زمین پر کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا، تو جاؤ جا کر پتہ لگاؤ کہ آخر یہ کون سا واقعہ ہے۔ تو اس کے سپاہی زمین کے ہر کونے میں بکھر گئے تاکہ یہ پتہ لگا سکے کہ آخر ایسا کیا واقعہ پیش آیا۔ لیکن جب وہ واپس آئے تو انہوں نے اپنے سردار یعنی شیطان ابلیس سے کہا کہ اے میرے سردار، ہم نے تو کوئی ایسا واقعہ نہیں دیکھا۔ ابلیس کو یہ جملے سنتے ہی غضب آ گیا۔ اس نے کہا کہ اب یہ تمہارے بس کی بات نہیں، میں خود جا کر اس واقعے کی تحقیق کروں گا۔ وہ زمین کے ہر کونے پر گیا، لیکن جب اس کی نظر خانہ کعبہ پہ پڑی تو اس نے دیکھا کہ فرشتے خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں اور اسے محفوظ رکھے ہوئے ہیں۔ جب بھی اس نے ان فرشتوں کی بزم میں جانے کی کوشش کرنا چاہا تو فرشتوں نے اسے باہر پھینک دیا۔ تو اب وہ ایک چڑیا کی شکل اختیار کر کے فرشتوں کی بزم میں جانا چاہتا تھا تاکہ وہ اصل ماجرے کا پتہ لگا سکے۔ جبرائیل نے اسے پہچان لیا اور اس سے کہا کہ دور ہو جا، اللہ کی لعنت ہو تجھ پر۔ جس پر ابلیس نے کہا کہ اے جبرائیل، مجھے صرف اتنا بتا دو کہ آخر کل رات سے ایسا کون سا واقعہ رونما ہوا ہے، ایسا کون سا واقعہ پیش آیا ہے کہ جس کے بنا پر آسمانوں کی رسائی مجھ سے چھین لی گئی۔ جس کے جواب میں جناب جبرائیل نے صرف اتنا کہا قد ولد محمد، کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی ہے۔ ابلیس نے ان سے سوال کیا کیا میرا کوئی حربہ ان پر اثر کرے گا؟ کیا میں انہیں بہکا پاؤں گا؟ جس پر جناب جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ بالکل بھی نہیں۔ تو ابلیس نے پھر ایک سوال کیا اور کہا کہ کیا میں ان کی امت کو بہکا پاؤں گا؟ جس پر جناب جبرائیل نے کہا ہاں۔ تو بس یہ سنتے ہی ابلیس خوش ہو گیا اور وہاں سے چلا گیا۔ تو ناظرین، اس واقعے کا ایک اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ وہ ابلیس جس کے لیے اللہ نے ساتوں آسمانوں کے دروازے کو بند کر دیا تھا رسول اللہ کی مبارک ولادت کے موقع پر، تو اب وہ اس کا بدلہ رسول اللہ کی امت سے لے گا۔ کیسے؟ رسول اللہ کی امت میں تفرقہ ڈال کر، رسول اللہ کی امتیوں میں آپس میں پھوٹ ڈال کر وہ اس کا بدلہ لینے کی کوشش کرے گا۔ اور اس لیے خود اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو اور تفرقہ نہ پھیلاؤ۔ تو یعنی اگر آپ ثقلین یعنی قرآن اور اہل بیت سے متمسک رہو گے تو ابلیس کے حربے کے اثر آپ پر نہیں ہوگے، اور آپ اگر قرآن اور اہل بیت سے دور رہو گے اور امت میں تفرقہ ڈالنے کی کوشش کرو گے تو جانے انجانے میں آپ ابلیس کے مشن میں گویا اس کا ساتھ